अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत आपसे मुखातिब है। इमरान खान साहब के अकाउंट से एक नाज़रीन ट्वीट आया है। ये बहुत दर्द भरा ट्वीट है। इससे पहले शायद इतनी दर्द भरी गुफ्तगू इमरान खान साहब के अकाउंट से नहीं की गई है। ये आपके सामने रखते हैं। फिर नाज़रीन, अमेरिका के अंदर बड़ी क्रूशल और इंपॉर्टेंट मुलाकातें हो रही हैं, और ये अब इमरान खान साहब के बेटों की एक और बड़ी अहम तरीन मुलाकात हुई है। ये भी आपके सामने रखते हैं, और ये बात आप जहन में रखें कि ओके, ये बस ठीक है, चल रहा है। अच्छा, ये बात जहन में रखें आपके, ये जो इमरान खान साहब के बच्चों की मुलाकातें हो रही हैं, ये ओके, अच्छा, ये जो इमरान खान साहब के बच्चों की मुलाकातें हो रही हैं, ये कंप्रोमाइज्ड लीडर्स की मुलाकातें नहीं हो रही, ये बिके हुए लोगों की मुलाकातें नहीं हो रही। ये बड़ी क्रूशल और इंपॉर्टेंट तरीन मुलाकातें हैं, जिनका 1 पॉइंट एजेंडा है इमरान अहमद खान न्याजी। एक और बड़ी अहम तरीन मुलाकात हुई है, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, इमरान खान साहब के अकाउंट से जो ट्वीट आया है, ये आया है जनाब साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का अडयाला जेल से अहम तरीन पैगाम। खान ये कह रहा है कि पाकिस्तान की तारीख में किसी सियासी जमात के साथ ऐसा सलूक नहीं किया गया जैसा मेरे साथ किया जा रहा है। किसी सियासी शख्सियत के साथ ऐसा सलूक नहीं हुआ जैसा मेरे साथ किया जा रहा है। और ये बिल्कुल दुरुस्त बात इमरान खान साहब ने की है। इससे पहले जो भी सियासी कैदी रहे, उनके साथ ये जुल्म और ज्यादती इस हद तक पाकिस्तान का निजाम नहीं गया। और पाकिस्तानी निजाम की भी ना एक लिमिट थी, एक लाइन थी, उस लाइन को टॉप कर आगे चले गए। और जुल्म की इंतहा इमरान खान के साथ, यानी मियां नवाज शरीफ साहब के मसाल ले लेना, कल की बात है। मियां नवाज शरीफ साहब जब जेल के अंदर मौजूद थे, वहां पर बूफे लगता था सुबह से लेकर शाम। मियां साहब थक कर कहते थे, मुझे सोने दो, मुझे थोड़ा सा रेस्ट करने दो। मुलाकात ऊपर मुलाकातें, यानी हर वो बंदा जिसे घर में दूसरी दफा कोई सालन नहीं देता था, अगर उसने मुलाकात करनी है, रोटी खानी, वो जेल चला जाता। मियां साहब से मियां साहब का जो डॉक्टर था, उसने बोरिया बिस्तरा उधर ही फेंका होता था, और जो ही वो बाहर आता था, कैमरा देखता था, वो मुंह पक्का बना देता था, ऐसे गर्दन को दाएं जानिब गिराता था और कहता था कि आर्टरी नंबर 8 की जड़ नंबर फलानी बंद हो गई है, फलानी थोरेसिक के अंदर लंबर एंटी थोरेसिस हो गया है। और यकीन माने, उस दौरान हम बीमारियों को सर्च करते थे गूगल में जाकर के, ये क्या रहा है। पिम्स अस्पताल के डॉक्टर्स को फोन करके पूछना पड़ता था, ये क्या कह रहा है, कौन सी शरियान, कौन सी रग, कौन सी जगह बंद हो गई है, ये समझ नहीं आ रही हमें। तो जो ही मीडिया को वो ये गर्दन फेंकी और होमो एंथराइटिस का पता नहीं क्या हो गया, तो वो बिल्कुल कहानियां सुनाई जाती। और बहुत सारे ऐसे साफी ये शख्सियात मौजूद थे जो लिटरली संजीदा मुल्क में होते, लैट्रिन साफ करते, वो इंटरव्यूज करते थे, जेल के अंदर जाकर मियां साहब के इंटरव्यूज करते थे। अच्छा, आगे सुने खान क्या कह रहे हैं। नवाज शरीफ ने अरबों रुपए की करप्शन की, मगर उसे हर सहूलत के साथ जेल में रखा गया। बल्कि जब इमरान खान ने कहा था कि नवाज शरीफ का मैं एसी उतारूंगा, सिर्फ स्टेटमेंट दे दी थी, पाकिस्तान के अंदर इंसानी हुकूक की तंजीमें उबल पड़ी थी, लावा फटने, एसी बंद करेगा, एसी बंद करने वाला इमरान खान, एसी गया नवाज शरीफ साहब का। उफ, खवातीन यानी लिटरली चीखना शुरू हो गई थी, लोग एसी बंद होने लगा है, मियां नवाज शरीफ एसी बंद होने लगा है। और आज उस बंदे को एक छोटे से सेल, बाथरूम से कम जगह पर बंद करके एक 20-22 घंटे बिजली बंद कर दी जाती है, 3-3 4-4 दिन बत्ती बंद कर दी जाती है। अच्छा, आगे सुने खान क्या कह रहे हैं कि नवाज शरीफ को हर सहूलत दी जाती थी। किसी सियासी रहनुमा की बेगुनाह गैर सियासी अहलिया को कभी ऐसे जेल में नहीं डाला गया जैसे मेरी बीवी बुशरा बेगम को मेरे साथ रखा हुआ है। मैं सिर्फ और सिर्फ अपनी कौम और आइन की बालादस्ती के लिए मुल्क की तारीख के मुश्किल तरीन जेल काट रहा हूं। उसके बाद खान ने कहा कि जबर फस्तैयत का आलम यह है, अब ये सुनिएगा, कि मुझे वुजू के लिए जो पानी दिया जाता है वो तक गंदा होता है, और इसमें मट्टी मिली होती है जिसमें कोई इंसान वुजू नहीं कर सकता। ये स्टेटमेंट अगर मियां साहब के सल से आ जाती ना, पाकिस्तान के जो उलमा इकराम है, ये मिंबर पर बैठकर लाठियां हाथ में ले लेते, माइक फट जाते, स्पीकर फट जाते। लेकिन अभी कोई टस से मस नहीं हो गया। तो ये कह रहे हैं कि मुझे वुजू करने के लिए, यानी वुजू, ये काम तो यानी दौरे झालियत में नहीं किया जाता था कि ना वुजू के पानी में गंद डाली जाए। देखिए, इसलिए किया जाता है ताकि आपको साइकोलॉजिकली, नफ्सियाती आपको डैमेज किया जाए, इतनी मुश्किल कर दी जाए कि बिल्कुल आपके लिए सांस घुटन हो जाए। मेरी किताबें जो कि अहले खाना की जानिब से जेल हुकाम तक पहुंचाई जाती हैं, वो भी कई माह से नहीं दी गई। टीवी और अखबार भी बंद है। बार बार पुरानी कुतब का मुताला करके मैं वक्त गुजारता हूँ, यानी बार बार वही रिपीट में एक ही किताब पढ़ता हूँ, मगर अब वो सब कुछ खत्म हो चुकी है। मेरे तमाम बुनियादी इंसानी हुकूक पामाल है। कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक काम कैदी वाली सहूलियात भी मुझे मैसर नहीं है। बार बार दरखास्त के बावजूद मेरे बच्चों से बातचीत नहीं करवाई जाती। मेरी सियासी मुलाकातों पर भी पाबंदी है, और सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मिलवा देते हैं, और दीगर मुलाकातें बंद हैं। सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मुलाकातें करवाते हैं, और मर्जी का बरिस्टर सैफ साहब जाते हैं, मुलाकात करते हैं, बाकी मेरी मुलाकातें बंद हैं। अच्छा, खुद एक लम्हे के लिए इमेजिन करें, खान ये जो बात कर रहा है कि मैं पुरानी किताबें पढ़ पढ़ कर ये टाइम गुजारता हूँ। ये टाइम गुजारना, ये सोचें, ये कितनी बड़ी बात है। और ये जुल्म है, ये सबसे बड़ा जुल्म है, ये टॉर्चर है, ये खौफनाक हद तक टॉर्चर है। अच्छा, बाहर धंधराते हुए फिरते हैं तहरीक इंसाफ के लीडर, कहते हैं खान अंदर डटा हुआ है,
خان اندر یہ کر رہا ہے، انج کر رہا ہوں. ایک بندہ 24 گھنٹوں کے لیے بند ہے اور اس کی جو واک ہے وہ بھی باہر سے کہیں سے ڈیسائیڈ ہوتی ہے. اندر موبائل فون نہیں ہے، ٹیلی فون نہیں ہے، ٹی وی نہیں ہے، گپ شپ نہیں ہے، ملاقات نہیں ہے، اخبار نہیں ہے. آپ کو بولنے کے لیے بندہ موجود نہیں ہے. بولنے کے لیے یہ بندہ گونگا ہو جاتا ہے، بندے کو الفاظ بھول جاتے ہیں، بندے کی میموری ختم ہو جاتی ہے، بندے کا اسپرٹ ڈاؤن ہو جاتا ہے. یہ غیر معمولی انسان ہے کہ جو ابھی تک پولیٹکس کے اوپر بات چیت کر رہا ہے، جو ابھی تک ایک بین الاقوامی حالات کے اوپر اپنی رائے دے رہا ہے، جو اتنی ایکوریسی کے ساتھ بات چیت کرتا ہے. نہیں تو 2 سالوں سے آپ اس قید کے اندر موجود ہو، ایک ہی ماحول، ایک ہی دیواریں، ایک ہی بلب، ایک ہی بتی، ایک ہی ٹوٹی، ایک ہی نلکا، اور کنٹینیو آپ وہی دیکھے جائیں. آپ کو ٹائم بھول جاتا ہے. آپ اس ٹائم فریم سے نکل آتے کہ یار اس وقت ٹائم کیا ہوا ہے. کوئی موسم، بہار، خزاں، شادی، بیاہ، دوست یار، سنگی، گاڑی، ہرن، کتا، بلی، آپ نے کچھ بھی نہیں دیکھا ہو 2 سالوں سے. تو خان یہ کہہ رہا ہے کہ میں صرف کتابیں پڑھ کر گزارا کرتا ہوں. میں واضح پیغام دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت پارٹی کا ہر فرد اپنے تمام اختلافات فوری طور پر بھلا کر صرف اور صرف 5 اگست کی تحریک پر توجہ مرکوز کرے. مجھے فی الحال اپنی اس تحریک کا کوئی مومنٹم نظر نہیں آ رہا. یہ خان شکوہ بھی کر رہا ہے کہ یعنی خان نے حکم دیا تھا لیکن گنڈا پور 90 دنوں کا ٹائم دے کر. میں 78 سالہ نظام کے خلاف جنگ لڑ رہا ہوں، جس میں میری کامیابی یہی ہے کہ عوام تمام تر طاقت اور ظلم کے باوجود میرے ساتھ کھڑی ہے. 8 فروری کو عوام نے بغیر نشان کے جس طرح تحریک انصاف سے پر اعتماد کر کے اپنے لوگوں کو ووٹ دیے ہیں، اس کے بعد سب کا فرض بنتا ہے کہ عوام کی آواز بنے. اگر اس وقت تحریک انصاف کے جو ارکان ہیں ایسے اختلافات میں پڑ گئے، وقت ضائع کریں گے، تو یہ انتہائی افسوسناک اور قابل سرزنش عمل ہوگا. پارٹی میں جس نے بھی گروہ بندی کی اسے میں پارٹی سے نکال دوں گا. میں اپنی نسلوں کے مستقبل کے لیے جنگ لڑ رہا ہوں اور اس کے لیے قربانیاں دے رہا ہوں. معاف کیجیے گا، ایسے میں پارٹی میں اختلافات پیدا کرنا میرے مقصد اور وی این کے کو نقصان پہنچانے کے مترادف. یعنی جو گروہ بندیاں، دھڑے بندیاں، گروپ جو آپ نے بنائے میں، یہ میرے مقصد کو خان کہتا ہے نقصان پہنچانے. فارم 47 کی حکومت نے 26ویں ترمیم کے ذریعے عدلیہ کے ہاتھ پاؤں باندھ کر اسے مفلوج کر دیا ہے. 26ویں ترمیم ہماری عدلیہ سے ٹاؤٹ ججوں کے ذریعے جیسے سیاہ فیصلے آ رہے ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. ہمیں عدلیہ کو آزاد کروانے کے لیے بھرپور جدوجہد کرنی ہوگی، کیونکہ عدلیہ کی آزادی کے بغیر کسی ملک اور قوم کی بقا ممکن نہیں ہے. تو یہ پہلی دفعہ ایک دردناک کہانی خان صاحب نے خود بیان کی ہے، اور جو ظلم کی جو وہ بتا رہے ہیں یہ غیر معمولی ہے، یہ انپریسیڈنٹڈ ہے اور یہ جاری ہے. اچھا ناظرین، دوسری طرف یہ ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے اور یہ ملاقات ہے، اور یہ بہت ہی، میں بلکہ یہ دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ جو ولسن کے ساتھ جا کر ملے ہیں عمران خان صاحب کے بچے. یہ تصویر بھی جاری ہوئی ہے، اور یہ جو تصویریں جاری ہوئی ہیں اور یہ جو ولسن کرے یا رک گرینیل کرے، یہ بلا تکلف تصویریں ہیں. یعنی ایسے آپ ملتے نہیں ہیں. یہ ایسے ہی ہے جیسے آپ کی کسی کے ساتھ بڑی فیملیئرٹی ہو، یا بڑا ایک تعلق ہو، یا دوستی ہو، یا انڈرسٹینڈنگ ہو، یا آپ کسی کے لیے کھڑے ہو کر ملیں، ویلکم کریں، چہرے پر اسمائل. یعنی پاکستانی جاتے ہیں انہیں پتہ ہے، یعنی وہ ایسے بھی کھڑا، ہم ایسے ہو جاتے ہیں نا ایک دم سے. تو یہ بڑی ایک زبردست قسم کی میٹنگز ہیں اور تصویریں جاری ہو رہی. جو ولسن لکھتا ہے، اچھا یہ وہی بندہ ہے جس نے بل ڈرافٹ کیا تھا اور جس نے کہا تھا کہ پاکستانی شخصیات پر پابندی لگنی چاہیے، اور یہ بل کانگریس کے اندر لے کر جا رہا ہے، بلکہ چلا گیا ہے. اس کا ڈرافٹ میرے خیال میں اس نے سبمٹ بھی کروا دیا تھا. گریٹفل ٹو میٹ سلیمان اینڈ قاسم خان ٹو ڈسکس دیئر فادر. وہ کہتا ہے کہ میں خوش قسمت ہوں یا گریٹفل ہوں کہ قاسم اور سلیمان کے ساتھ ملا ہوں ٹو ڈسکس دیئر فادر فری عمران خان. آگے امریکہ کا جھنڈا بھی ہے پاکستان کا، اس نے کہا فری عمران خان کو رہا کیا جائے. یہ بڑی کروشل اور امپورٹنٹ ترین ملاقاتیں ہیں، اور یہ تقریباً 24 گھنٹوں میں 2 اہم ترین کانگریس مینوں کے ساتھ ملاقاتیں ہو گئی ہیں، جن میں رک گرینیل ہے، جن میں جو ولسن ہے، اور ان کی پبلکلی ان کے اکاؤنٹ سے اناؤنسمنٹ ہوئی ہے. یعنی قاسم اور سلیمان نے نہیں کی، یہ رک گرینیل نے کی ہے اور یہ جو ولسن نے کی ہے. یہ بڑی کروشل ملاقاتیں ہیں اور یہ بہت ساری چیزوں کو ری شیپ کریں گی، پاکستان کے اندر مومنٹم بنائیں گے اور چیزوں کو آگے لے کر جائیں گے. ناظرین، آخر میں آپ کے سامنے صرف ایک ٹویٹ پڑھنا چاہ رہا ہوں. یہ حسین ندیم صاحب کا ٹویٹ ہے اور یہ بڑا زبردست قسم کا انہوں نے ایکوریٹ گفتگو کی ہے. یہ کہتے ہیں کہ آئیے بالکل واضح رہیں. یعنی یہ حسین ندیم صاحب کہتے ہیں کہ بالکل آپ کو واضح کرنا چاہتا ہوں ایک چیز. آج جو کچھ پاکستان میں ہو رہا ہے یہ محض سیاسی رائے کا اختلاف یا نقطہ نظر کا فرق نہیں ہے جسے برداشت یا قابل احترام سمجھا جائے. ہم ایک بھیانک حقیقت کا سامنا کر رہے ہیں کہ کچھ سیاسی خاندان، کچھ ادارے اور ان کے حواریوں نے جو تعلیمی اداروں، میڈیا اور وکالت کے شعبے میں موجود ہیں، ریاست کے ذریعے ہونے والے تشدد، انتخابی دھاندلی، آئین کی معطلی اور انسانی وقار پر حملوں کو سیاست کے طور پر علمی جواز دیا ہے. یہ بہت اہم ترین سٹیٹمنٹ ہے کہ پورے کا پورا جو ڈھانچہ ہے
اصل میں یہ ڈھانچہ کام ایسے کرتا ہے کہ یہ ہر دور میں، چاہے خان کا دور ہو، چاہے آج کا دور ہو یا ماضی کا دور ہو، یہ ظالم کا سپورٹو ہے اور یہ ظالم کے لیے جواز پرووائڈ کرتا ہے. اسی لیے پاکستان کی عدالتیں مارشل لاز کو لیگل قرار دیتی رہی اور بھٹو کو لٹکا دیا تھا، جو بعد میں عدالتوں نے خود مانا کہ جو غلط تھا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جناب ایسے ممکن بنایا گیا اور معمول بنا دیا گیا ہے. یہ سیاست نہیں ہے، یہ فسطائیت ہے اور اس پر خاموش رہنا جرم ہے. یہ فسطائیت ہے، فیشزم ہے. خیال رکھیے گا، اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.